आदाब अर्ज़ है। रिपोर्टर्स 21 और अरमान साहब व्लॉग के प्लेटफॉर्म से आपको खुशामदीद कहते हैं। और जनाब, बात हो रही है शहरी सिंध की सियासत पर। गुज़िश्ता रोज़ बहुत अहम मुलाकातें हुई और इन मुलाकातों के हवाले से बहुत सारे तबसरे और तवज़ी हुए। ताहम हमने इंतज़ार किया कि वैलिड जो इंफॉर्मेशन है उसका इंतज़ार किया जाए, सिर्फ क़यास सराइयों पर बात ना की जाए। जी जनाब, मेरी मकसद है बात करने का गवर्नर सिंध की जो डॉक्टर फारूक सत्तार से मुलाकात हुई, इसी तरह सैयद मुस्तफ़ा कमाल और अनीस ख़ान खानी के साथ उनकी मुलाकात हुई, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ में बात करेंगे शहरी सिंध के अंदर जो इस वक्त मुत्तहदा मूवमेंट है, एक जानिब वो बात करती है पीपल्स पार्टी के इत्तेहादी भी है और दूसरी जानिब वो पीपल्स पार्टी से अलहदा भी नज़र आती है। ये नूरा कश्ती क्या है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। अरमान साहब से पहले पूछते हैं कि आप कल की मुलाकातों को कैसे देख रहे हैं? देखिए, उन्होंने जो गवर्नर साहब आते हैं उन्होंने आते के साथ कहा था कि जी वो एक फारूक सत्तार साहब को जो है वापस एनकेएम में आ जाएंगे, वो अगले 10 दिन के अंदर आ जाएंगे। ये एक उन्होंने स्टेटमेंट दिया था आने के फ़ौरन बाद। लेकिन फिर वो मामला कुछ इस तरह से हुए कि फारूक सत्तार साहब जो हैं वो उनकी एनकेएम में शमूलियत दीगर में होती चली गई। और फिर उन्होंने जो अपनी जो बयान दिया, जो एनकेएम लंदन का जो जायदादों का केस चल रहा है जो एनकेएम पाकिस्तान ने किया है, उस पर जो उन्होंने बयान दिया, तो वो फिर उसके बाद से उनके और एनकेएम में शमूलियत की, जो एनकेएम पाकिस्तान में शमूलियत के रास्ते और ज़्यादा मजबूत हो गए। इसके बाद फिर उन्होंने ऐलान भी किया कि जी बलदियाती इंतखाबात को अपने अलग आज़ाद पाकिस्तान करना शुरू करेंगे। तो एक कोशिश जो उन्होंने की थी गवर्नर साहब ने, वो कोशिश तो बराबर साबित नहीं हो सकी। हाँ, अब जो है वो दोबारा से जो है वो मुख्तलिफ ग्रुपों के साथ वो कोशिश कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि वो एनकेएम के साथ ज़म करने की तरफ नहीं जा रहे हैं। अब वो कोई और ऑप्शन देख रहे हैं कि ये बाकी जितने भी डिस्क्रिमिनेटेड ग्रुप है, लोग हैं, जिनमें इसका फारूक सत्तार है और इस तरह के और भी जितने भी लोग हैं, उन सबका एक अलग से ग्रुप बनाया जाए। और वो ग्रुप बनाने के बाद जब तश्कील हो जाए, फिर वो उस ग्रुप की पूरी ग्रुप की एनकेएम पाकिस्तान जो है उसके अंदर शमूलियत का कोशिश की जाए। मेरे ख्याल से ये इंडिविजुअल मुलाकातें जो है वो एक अलग ग्रुप की तश्कील की जो है वो तरफ जा रहा है। क्योंकि मैं नहीं समझता कि फारूक सत्तार जो उन्होंने पहले उनके लिए कोशिशें की और अब जो है वो दोबारा से उनके लिए कोशिशें करेंगे, जो कि अब बज़ाहिर ख़त्म नज़र आ रही हैं कोशिशें। तो अब कोई और स्ट्रेटेजी मुझे लगता है कि सैयद मुस्तफ़ा कमाल अनीस ख़ान खानी के हवाले से क्या बात करेंगे। इससे पहले मैं अपना थोड़ा सा उस पर फीडबैक दे दूँ। देखिए, डॉक्टर जो फारूक सत्तार हैं या वो हैं या अनीस ख़ान खानी हैं, जो इनकी मुलाकातें हैं, इस मुलाकातों में असल प्रेशर इस वक्त जो बुनियादी तौर पर है वो बानी मुत्तहदा जो हैं उनके जो कारकुन हैं या उनको वफ़ा परस्त के नाम से आजकल बहुत ज़्यादा शामिल किया जा रहा है, उनकी तरफ से है कि उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो इस कदर बढ़ गई हैं कि जो लोग जिन लोगों को एश्योरेंस दिलाई गई थी कि हम मुतबादिल के तौर पर आ जाएंगे, हम मुतबादिल के तौर पर काम कर लेंगे, उनको ये फ़ील हो रहा है कि मतलब अभी उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया है। मेरे पास ये इत्तलात हैं कि उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, लेकिन मेरे ख्याल में अंदर से कोई गिल्ट ऐसा बन रहा है कि ये बात की जा रही है कि यार ये ना हो कि हम जो है वो गैर ज़रूरी समझते जा रहे हों। इसीलिए आज से मुलाकातों का सिलसिला जो हुआ और जो ज़राए हैं वो मेरे वो कह रहे हैं कि जो मुलाकातें हैं इसमें ज़्यादा विलिंग अगर किसी ने की तो मेरे हाल में वो गवर्नर साहब की थी। गवर्नर साहब ज़्यादा विलिंग थे इन मुलाकातों के हवाले से और इसी बुनियाद पर ये जो मुलाकातें हुई और अब इन मुलाकातों के अंदर जो कल जो बात हुई है, जो मेरे सोर्सेज ने मुझे बताई है, उसके अंदर भी ऐसी बात नहीं हुई कि कोई एक दड़ा बनने जा रहा है, एक ग्रुप बनने जा रहा है, बल्कि ये तासुर देने की कोशिश की गई कि जनाब ऐसा कुछ हो सकता है या ऐसा कुछ होने जा रहा है। ये सिर्फ एक तासुर की हद तक था। जो पीएसपी के हमारे कुछ दोस्तों से बात हुई, उन्होंने भी यही बोला कि यार ऐसा नहीं है कि हम लोग कहीं कुछ एक होने जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। कह रहे हैं फिर वो सारी बात ही नहीं होती, सब सारी एक चीज़ें नहीं कि फिर हमारी स्टैंडिंग कहाँ पर होगी, हम कहाँ स्टैंड करेंगे अगर हम उन्हीं के साथ बहादुराबाद में जाके बैठ जाएँ जिनको उनके हवाले से हमने नहीं कहा था। ये हो सकता है कि कोई तीसरा कोई चीज़ हो जाती, सारे एक हो जाते हैं, लेकिन मुस्तफ़ा कमाल और डॉक्टर फारूक सत्तार के उस चैप्टर के बाद अभी सारी चीज़ें क्लोज हो गई। अनीस ख़ान खानी और मुस्तफ़ा कमाल के हवाले से आपकी क्या स्ट्रेटजी है? देखिए, अभी जो कल दोनों ने जाके मुलाकात की है और वो एक बिल्कुल अलग तरीके से लेके चल रहे हैं। लेकिन भारत के ग्रुप की जो है वो अगर इसमें आबाद को शामिल किया जाए तो ग्रुप तो सारे ऐसे हैं कि तमाम के तमाम लोग वो हैं जो कि महाजिर वोट काटते हैं, जो उर्दू स्पीकिंग के वोट काटते हैं। और ये उर्दू स्पीकिंग के वोट्स को अगर
ایک جگہ جمع کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، تو پھر ان سب کو آپس میں ملانا پڑے گا. اور مجھے نہیں لگتا، میں تو اپنا تجزیہ دے رہا ہوں، ظاہر ہے اپنی میری رائے ہے کہ جو نظر آ رہا ہے ابھی مزید جو ہے وہ انفارمیشن، جب ملاقاتیں ہماری بھی جو ہے مزید ملاقاتیں ان لوگوں سے ہوں گی، اور اس میں اگر کوئی باتیں بدلتی تو وہ بھی ہم شیئر کر لیں گے اپنے ویورز کے ساتھ. لیکن ابھی جو بحث نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ فی الحال جو ہے وہ جو سنگل کر کے جو جیسے فاروق ستار کو پہلے شمولیت اختیار کرائی جا رہی تھی، اس کے بعد پھر اور مزید، تو وہ چیز میرے خیال سے اب نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ وہ چیز جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکی بات چیت. تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. اور یہ جو ایکٹیویٹیز ہے نا، خاص طور پر ایم کیو ایم لندن میں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایم کیو ایم پاکستان، جیسا فاروق ستار نے بھی کہا، جیسا کہ ندیم اسد نے کہا کہ اگر ایم کیو ایم پاکستان کو یہ کیس فائل نہیں کرنے چاہیے وجادنوں کے کیس کے، اگر وجادنوں کا کیس فائل نہیں کرتے تو شاید ایم کیو ایم لندن کا اتنا شدید رد عمل بھی نہیں ہوگا. وہ ہو سکتا ہے ان کا رد عمل جو ہے یہ رد عمل کے طور پر وہ سب چیزیں کر رہے ہیں، اس سے پہلے وہ لوگ خاموش بیٹھے ہوئے. اچھا، اور رد عمل کے طور پر اگر انہوں نے کرنا شروع بھی کیا ہے تو یہاں پر بھی اس طرح کی وہ سختی نہیں دیکھ رہے ہیں کہ محسوس کر رہے جو وہ ماضی میں کرتے رہے. تو اس سے ان کو اور بھی انکریجمنٹ مل رہی ہے. بالکل ایسی ہی بات ہے. اسی کے اوپر ہم یہاں پہ بات کلوز کرنے سے پہلے جو کہ ارمان بھائی نے باتیں کی ہیں اس کے اوپر اگر میں بات کروں تو بنیادی طور پر اس وقت جو متحدہ حکومت لندن ہے، اگر میں اس کی بات کروں تو ان کی ایکٹیویٹیز بہت زیادہ بڑھ گئی. اچھا، اس سے ان ایکٹیویٹیز کی وجہ سے بہت سارے لوگ دباؤ کا شکار ہوئے ہیں، خاص طور پہ وہ لوگ جنہوں نے ماضی کے جو 6 سال تھے، کئی لوگوں کے بلڈ پریشر بڑھ گئے ہیں. کئی لوگوں کے بلڈ پریشر بڑھ گئے. بالکل درست کہا. یہ تو مطلب آپ نے رپورٹیں نکالنا شروع کر دی ہیں. 6 سال جو گزشتہ گزرے ہیں اس کے اندر بہت ساری انشورنس بہت سارے لوگوں کو دلائی گئی تھی، اور بہت سارے دعوے کیے گئے تھے کہ اگر آپ ہمیں یہ ریلیف دے دیں تو ہم یہ کر کے دکھا دیں گے، آپ یہ ریلیف دے دیں تو ہم یہ کر کے دکھا دیں گے. تو وہ سارے جو دعوے تھے وہ اب ریت کی دیوار ثابت ہو گئے ہیں، جس کے بعد یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ اب جو نرم رویہ ہے، مطلب ایم کیو ایم جو بہادر آباد ہے یا دیگر دھڑے ہیں تمام، مطلب بنیادی طور پہ اگر آپ سب کو ایک کنسیڈر کریں، 92 میں یا 89 کے بعد کچھ عرصے بعد جو کانفلیکٹس بننا شروع ہوئے، اور 92 میں پھر وہ پورے خونی معاملہ ہوا اور پوری بہت طاقت کے ساتھ ایم کیو ایم کی علیحدہ ہوئی. اس کے بعد سے اگر اب سب کی بات کی جائے تو بنیادی طور پہ تو یہ سارے وہ ہیں جو کہ بانی متحدہ یعنی الطاف حسین صاحب کے ساتھ کے نظریے سے انحراف کر کے یا ان کی بات سے انحراف کر کے علیحدہ ہوئے. تو یہ سارے ایک ہیں. تو اگر یہ سارے ایک ہو جائیں تو کیا یہ جو ووٹ بینک ہے اس کو کور کر پائیں گے؟ ابھی تک کی صورتحال کے مطابق ایسا نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ بائیکاٹ بہت زیادہ مؤثر ثابت ہوا ہے. یہ چیز اسٹیبلشمنٹ یا وہ لوگ جو کہ ان چیزوں کو لکھتے ہیں، وہ لوگ جو کہ ان کے ریسرچ کرتے ہیں، یا وہ لوگ جو ان کا ریسرچ کا ان رپورٹس کا انالیسس کرتے ہیں، ان تمام لوگوں کے پاس یہ رپورٹس جا رہی ہیں کہ اس وقت کون کارگر ہے. موجودہ سیاسی صورتحال میں اگر پاکستان تحریک انصاف آتی ہے تو وہ کن کے لیے سوٹیبل ہے اور کن کے لیے سوٹیبل نہیں ہے، یہ بھی بات ہے. اسی طرح اگر دوسرا کوئی اپوزیشن لیڈر بن رہا ہے تو وہ حافظ نہیں بن رہے ہیں، وہ کتنوں کے لیے سوٹیبل ہے اور کتنوں کے لیے نہیں ہے، اور وہ کیا وہ اثر و رسوخ جس کو اینٹی اسٹیٹ سمجھا جاتا ہے بہت زیادہ، اس کو کراچی میں روک سکتے ہیں، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے. تو ان تمام سوالوں کے ساتھ اگر پوزیشن مضبوط ہوتی ہے کسی کی دکھ رہی ہے تو وہ ایم کیو ایم لندن کی دکھ رہی ہے، اور وہ اپنے آپ کو مضبوط کر رہے ہیں روز بروز ایکٹیویٹیز کر کے. دوسری پر سونے پر سہاگا یہ جو اپنے جائیداد والا کیس کیا بہادر آباد میں، جس کو اس ٹائم پر اٹھا جو بلدیاتی انتخابات چل رہے تھے، تو اس کا ایک اور ایک نتیجہ یہ ہوا کہ جو سمپیتھی تھی، وہ لوگ جو کہ اپنے گھروں سے باہر نہیں نکل رہے تھے وہ بھی نکلنا شروع ہوئے ہیں. اس حوالے سے جب ایم کیو ایم لندن کی ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں اس پہ کیا اثر ہوا ہے؟ میں یہاں میں یہ بھی کہوں گا کہ اگر ایم کیو ایم پاکستانی کیس جیتتی ہے یا ہارتی ہے، دونوں صورتوں میں ان کا نقصان ہے. بالکل ان کو نقصان ہوگا، اور ووٹ بینک کا بھی نقصان ہوگا. بالکل ووٹ بینک کا تو نقصان ہو چکا ہے، نظر ہی آ رہا ہے. تو اب جو کوئی بھی اب مزید جو صورتحال ہوگی شاید سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. ابھی ایک اور ایک کھچڑی پکڑی ہے، اس کے حوالے سے ہم جلدی آپ کو بلاگ میں آگاہ کریں گے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو رپورٹرز 21 اور ارمان صاحب ولاگ کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیجئے. آج کراچی کی کے ساتھ ہم نے آپ کو اپنا ولاگ رکھا ہے، اس کے حوالے سے فیڈ بیک بھی دیجیے گا، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے. آپ کا بہت شکریہ. آداب.